अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अहलल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम अम्मा बाद फ़क़द क़ालल हकीमुल क़ुरानिल करीम वला हौला वला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद वअज्जल फ़रज। मैं आज एक नौहा पढ़ने वाली हूँ और उससे पहले मैं थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन में बयान कर दूँ कि जो नौहा है वो बेशक मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए है, मगर ये जो नौहा लिखा गया है ये ज़ुलजना जो मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का घोड़ा है, उसने अपने हुसैन अपने शहवार से बिछड़ने के लिए जो गम उसके दिल में है, आज भी उसके दिल में वो गम जो है ताज़ा है और आज भी वो मजनून की तरह अपने शहवार को ढूंढ रहा है। और बेशक ये ज़ुलजना जो है, दरअसल इसका असल नाम अल-मैमून जो रसूलुल्लाह ने इसका नाम रखा था और बेशक उन्होंने पाल कर मौला के हाथों सौंपा था। तो ज़ुलजना का मतलब होता है, अरबिक वर्ड है ज़ुलजना यानी परों वाला घोड़ा। तो ये इसकी अपनी अलग ही दास्तान है। अर्ज़ करबला में 61 हिजरी में 10 मुहर्रमुल हराम को इसने बहुत सारे मौजज़ात भी दिखाए हैं मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए। तो जब मैं थोड़ा सा बता दूं कि जब हमारे मौला की शहादत हुई तो वो खेमे में आया, मौला की शहादत हो गई तो उसने मौला का कुर्ता मुबारक जो खून से आलूदा था वो और ज़ुल्फ़िकार हैदरी लेकर आया था तबर्रुक, और खेमे में आया और बेशक वो ज़ख्मी हालत में था। उसके भी बदन में तीर पेवस्त हुए थे, उसके पैरों में तीर पेवस्त हुए थे। तो वो जब आया था तो शहदानियों ने देखा, काफ़ी रोना गिरिया किया, बुका किया और 4 साला नन्ही वाली सकीना बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा उन्होंने ज़ुलजना से अर्ज़ किया कि ए ज़ुलजना, तू खाली हाथ आया है, तू तनो तनहा आया है, मेरे बाबा को तू तनो तनहा छोड़ कर आया है, कहाँ है मेरे बाबा? वो कुछ नहीं कहता। बीबी ज़ैनब ने उसके पुश्त से जो खून से आलूदा मौला हुसैन के कुर्ता मुबारक थे वो उतारी, उन्होंने हाथों में लिया और ज़ुल्फ़िकार हैदरी तबर्रुक उन्होंने लिया। और जब सब लोगों ने पूछा कि कहाँ है मेरे मौला, कैसे हैं मेरे आका, कैसे हैं मेरे भैया, बीबी ज़ैनब ने पूछा, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। अपने सरों को हिलाते हुए और अपने सरों को ज़मीन पर पटकते हुए वो कहीं और चला गया। और आज तक वो कहाँ गया किसी को कुछ भी नहीं तब पता। बड़े बड़े रावियों ने अपनी हदीस में लिखा है, उन्होंने अपनी किताबों में लिखा है और ये इमाम शाफ़ई ने भी लिखा है कि ज़ुलजना कहाँ गया किसी को कुछ भी नहीं पता। 61 हिजरी का जो वाक़या हुआ था, ज़ुलजना के आँखों में ये पस मंज़री, उसके आँखों में नक्श हो चुकी थी और वो बहुत तकलीफ़ में रहा अपने मौला को लेकर। और ये कहते हुए अपने ज़बान में, अपने अंदाज़ों में कहते हुए, जब मौला की शहादत हो रही थी, अज़्ज़लिमतु ज़ालिमा, कि कैसी ये ज़ालिम उम्मत है जो अपने ही रसूल के नवासे को बेरहमी से कत्ल कर डाला। तो आज भी जो है ये कहाँ गया किसी को कुछ भी नहीं पता। लेकिन अर्ज़ करबला में कई ऐसे वाक़यात हुए हैं आज से ठीक 1200 साल में, और उससे पहले भी कई सालों में अर्ज़ करबला में इराक़ में ये वाक़या हुआ है कि आसमानों में परवाज़ करती हुई परों वाला घोड़े को देखा गया है, आसमानों में परवाज़ करती हुई। ये कई रावियों ने भी लिखा है, मख्तल की भी रिवायत है और कई ऐसे उलेमा ने अपने किताबों में भी पेश किया है।
تو یہ واقعہ ہو چکا ہے، لیکن آج تک کسی کو کچھ بھی نہیں پتا، کسی کو بھی کچھ نہیں پتا کہ ذوالجناح کہاں گیا، کس حال میں ہے. لیکن اتنا ہے کہ کل روز محشر ضرور آئے گا، اور جو اس کی آنکھوں میں جو نقش ہو چکا ہے، وہ سارا منظر عرض کرب و بلا کا، وہ کل اس کی آنکھوں سے دکھایا جائے گا کہ کیسے ہمارے مولا کو شہید کیا گیا، کیسے ہمارے آقا کی شہادت ہوئی، کیسے لوگوں نے ظلم کیا. 1995 میں زخم لگے مولا کو، چاروں طرف سے زخم لگے. تو یہ ذوالجناح کی ایک الگ ہی داستان ہے جو میں نے تھوڑی سی بیان کر دی. آج تو میں ذکر نہیں کرنے والی ہوں، انشاءاللہ پھر کبھی کروں گی، لیکن میں ایک نوحہ پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ سب توجہ دیں. ایک بار آپ لوگ درود پڑھ لیں، جو مجھے سامعین حضرات، جو مجھے خواتین حضرات جو مجھے سن رہی ہیں، دیکھ رہی ہیں، ایک بار آپ سب درود پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آتی ہے اس کے خون کی خوشبو جو بار بار، محسوس ہو رہا ہے یہی ہے میرا سوال، آیا ہے کیا جلوس میں، آیا ہے کیا جلوس میں مظلوم کربلا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح، سیدانیاں تڑپتی تھی محشر کی تھی گھڑی، ہے یاد مجھ کو آخری رخصت حسین کی، زینب نے مجھ کو سونپا تھا، زینب نے مجھ کو سونپا تھا بیٹا بطول کا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح، دیکھا جو میں نے پیاس کی آنکھوں میں انتظار، قدموں کو چوم چوم کے کہتا تھا بار بار، سغرا کے پاس لے چلو، سغرا کے پاس لے چلو، گر حکم ہو تیرا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح، پیاسے کا میرے زی پہ سنبھلنا محال تھا، ہائے برچی جگر میں تیر بدن یہ حال تھا، اترا تھا ایک نشیب میں، اترا تھا ایک نشیب میں زہرا کا لاڈلا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر
یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح، مدت سے ہے تلاش غریب الدیار کی، ہے پہچان ایک یہ بھی ہے میرے سوار کی، چہرے پہ خون اصغر، چہرے پہ خون اصغر بے شیر ہے ملا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح، گردن ہوئی گردن ہے اس کی یوں بھی تکلم جھکی ہوئی، اپنا سوار ڈھونڈ رہا ہے وہ آج بھی، بچھڑا ہے یوں حسین سے، بچھڑا ہے یوں حسین سے اب تک نہیں ملا، لوگوں میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا، آ کر یہی جلوس میں، آ کر یہی جلوس میں کہتا ہے ذوالجناح۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ میں آپ تمامی حضرات کے لیے یہی دعا کروں گی کہ مولا آپ تمامی حضرات، جتنی بھی خواتین حضرات ہیں، ان سب کی عزائے قبول کریں، پرسہ قبول ہوں ماں زہرا صلوات اللہ علیہا و اجمعین کے صدقے سے۔ اور آج 10 محرم الحرام ہے، اور بے شک آپ تمامی حضرات کے لیے یہ الوداعی ہے، محرم ہے، ہم تمام حضرات کے لیے، ہم تمام مومنین و مومنات کے لیے۔ اور بہت دیکھتے دیکھتے وقت بھی ہو گیا کہ 10 محرم الحرام ہو گیا اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ انشاءاللہ تعالی اگلے سال اگر ہم سب کی جانیں بچ گئیں، ہم لوگ اگر سلامت رہیں تو پھر عزاداری ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ تب تک کے لیے میں بھی الوداع لیتی ہوں آپ تمامی حضرات سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ۔